आंटी जी, आर दोज फॉर रियल ईटिंग और ओनली फॉर फैशनेबल? क्या ये वाकई खाने के लिए है या फिर सिर्फ डेकोर है? वो आंखों में अनोखी चमक लिए इस ट्रे में देख रही थी जिसमें मुख्तलिफ किस्म की मिठाइयाँ और फल सजे हुए। गुलशन की मुस्कुराहट एकदम गायब हुई। उसने शाहनवाज का सुर्ख पड़ता चेहरा देख लिया था जो रहीला को मिन्नतों निगाहों से देख रहा था। वो यकीनन रहीला की इस हरकत पर शर्मिंदा हुआ। गुलशन सुल्ताना और शहरयार की शक्ल देख रही थी तो उनकी आंखों की हैरत और नासमझी देखकर ये अंदाजा लगाने की कोशिश कर रही थी कि वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं। वो बात को बदलना चाहती थी पर उस वक्त उसे अल्फाज नहीं मिल रहे थे। सामने शहरयार के बगल में बैठे शाहनवाज की खून गलती निगाहें उसे अलग कंफ्यूज कर रही जो उस वक्त हनूज रहीला को ही देख रहा था जो बड़े मजे से एक एक मिठाई उठाकर चेक कर रही थी। उसे एक मरतबा फिर रहीला को साथ लेकर आने पर पछतावा हुआ। सुल्ताना बस होंठ बनी अपने उस हीरे बेटे को देख रही थी जो इस वक्त मुंह नीचे करके अपने होंठ बीच से एक मरतबा फिर अपनी हंसी पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। फिर वो गहरी मुस्कुराहट के साथ रहीला की तरफ मतवजा हुआ। जी जी बिल्कुल, दे आर नॉट एट ऑल फेक। जी आप बिल्कुल ले सकती हैं, ये बिल्कुल भी नकली नहीं है। उसके जवाब पर रहीला पहली मरतबा ये उसका जवाब नहीं था जिसने इसे हैरत में मुब्तला किया, बल्कि उसकी आंखों की चमक रहीला के छोटे से दिमाग पर कोई और असर कर। गुलशन ने थक कर उसे एक ठूंका मारा था और वो बस बाजू से हिलाकर रह गई थी। हैं जी, अच्छा जी, प्लीज पास द क्रॉकरी। वो शाहनवाज के सामने पड़ी प्लेटें और चम्मच की तरफ इशारा करती से बड़ी नरमी से कह रही थी, गोया दोनों के दरमियान बड़े ही अच्छे मुरासिम हो। वो नहीं चाहता था कि वो मजीद अंग्रेजी बोले, इसलिए जल्दी जल्दी उसके हाथ में प्लेट और चम्मच थमा दिया जबकि उसके चेहरे के तासुरात मजीद बिगड़। गुलशन उसका चेहरा पढ़ सकती थी। शहरयार वहां से नजरें बचाता खाने का इंतजाम देखने के बहाने से वहां से उठ गई जबकि सुल्ताना अपनी हैरत पर काबू पाते हुए व्हील चेयर को जरा सा खिसका कर उसके करीब आई थी। वो जो पेस्ट्री और बर्फी के साथ इंसाफ करने की तैयारियां कर रही थी उनको करीब आता देख उलझी। आंटी जी आप भी लें, वो कहकर अब ट्रे उनकी तरफ करने लगी। अरे नहीं तुम खाओ, मैंने ये तुम्हारे लिए रखवाई है, वो बहुत प्यार से बोली थी। और तुम गुलशन, कब से देख रही हूँ इतनी गुमसुम सी बैठी और कुछ ले भी नहीं रही। रहीला के बिल्कुल बराबर बैठी गुलशन की प्लेट तो वाकई खाली थी। अब वो उन्हें क्या बताती कि वो किस वजह से यूं गुमसुम है। अरे नहीं आंटी, मैं तो बस। आंटी आप इसको छोड़ें, ये मेरी सहेली ऐसी ही है, कम गो है, कम खाने वाली और कम ही सुनने वाली, मतलब इसके हर सिस्टम के आगे कम लगता है। रहीला ने गुलशन की प्लेट को लवाजमात से भरते हुए जो अपनी सहेली की तारीफें की थी उस पर सुल्ताना और गुलशन दोनों की ही भरपूर हंसी छूटी थी। अरे आंटी जी आप तो बड़ी प्यारी हैं, ने उन्हें हंसते हुए देखकर एक और राय का इजहार किया था। अच्छा, पर अब तो मैं बूढ़ी हो गई हूँ, वो हनूस मुस्कुराते हुए आखिर में कुछ मसनूई उदासी से बोली। अरे छोड़े आंटी, आपको क्या पता, भला आप थोड़ी खुद को हमारी नजर से देख सकती हैं। रहीला कभी झूठ नहीं बोलती। वो जुमला अधूरा छोड़कर अब बर्फी का टुकड़ा मुंह में रख रही थी। शाहनवाज उसके एतमाद पर बस गुलशन को देखकर रह गया जो शायद प्लेट में चम्मच चलाने के काम पर फाइज की गई थी। रहीला झूठ नहीं बोलती। आंटी आप आज भी बहुत हसीन और जाजिब नजर हैं। मीठा और नरम सा टुकड़ा मुंह में रखते ही घुल गया था। अजीब जायका था इसमें। वो जो बोल रही थी दिल से बोल रही थी। उसे सुल्ताना पसंद आ गई थी और ये इसकी बातों से वाज़ेह था, वरना गुलशन और शाहनवाज उसके साफ कोई से खूब वाकिफ थे। सच बोलने पर आती थी, कोई लिहाज मलहूज़े खातिर नहीं रखती थी और इसकी इसी बात से ही वो दोनों डरते भी थे। दोनों को सुल्ताना के रवैये से कुछ और अंदेशा लाहक हो रहा था। जिस दिलचस्पी और लगाव से वो इसे देख रही थी वो नजर आम नहीं थी। वो यकीनन उसे सर ता पैर परख रही थी। तुम भी बहुत प्यारी हो, तुम्हारी बातें भी। वो दिल खोल कर हंसी थी। उनके अंदाज पर गुलशन और शाहनवाज की नजरें मिली थी तो गुलशन की जगह हैरत ने ली थी। कुछ देर कभी उन दोनों की खामोश शर्मिंदगी ज़ाहिर हो गई। और बताओ तुम्हारे घर में कौन कौन है, बड़े वसोक से पूछ रही थी। साथ साथ उन तीनों की प्लेटों को बारी बारी भर रही थी जिसमें से सिर्फ रहीला की प्लेट खाली मिलती थी। उन दोनों ने तो कुछ चखा तक नहीं था। रहीला भी बड़े मजे से चीजें खाती, सारी मालूमात किसी न्यूज रिपोर्टर की तरह दे रही थी। शाहनवाज उन तीनों में इकलौता अमर था। सुबह चैनी से पहलू बदल कर रह गया। न जाने शहरयार इतनी देर क्यों लगा रहा था। पता नहीं कहीं वो खुद ही तो नहीं खाना तैयार कर रहा। वो अपनी ही अहमकाना सोच पर खजल हुआ। शायद रहीला के साथ मत मारी कर करके वो इस जैसा होता जा रहा था। इसने एक मिनट पर फिर बेचैनी से पहलू बदला। अब तो गुलशन भी पूरी की पूरी सुल्ताना और रहीला की जानिब मतवज्जो थी। एक अजीब सी खुशी उसकी आंखों में चमक रही थी पर वो खुशफहम भी नहीं होना चाहती थी, पर हो भी रही थी। मुझे तुम्हारी सहेली बहुत अच्छी लगी गुलशन, वो अब रहीला का हाथ पकड़े गुलशन से बड़ी लताफत से कह रही थी। इस बात से बेखबर कि रहीला मुंह में पड़ा पेस्ट्री का टुकड़ा
نکلنا بھول گئی تھی اور اس کی آنکھوں میں عجیب حیرت نے غرق کیا تھا۔ کچھ تھا ان کے لہجے میں جسے اس نے بڑی شدت سے محسوس کیا تھا، پر وہ اس جذبے کو نام نہیں دے پائی تھی۔ یہی حال گلشن کا بھی ہوا تھا۔ وہ مسکرا کر رہ گئی تھی، مگر سوچوں کا تسلسل ٹوٹنے پر نہ آیا تھا۔ شاہ نواز کے صبر کی اب انتہا تھی۔ اتنے میں رحیلہ کو سلطانہ کے کب سے وہ آتا دکھائی دی، دراز قد، اسمارٹ اور مردانہ وجاہت کا شاہکار۔ اس نے پہلی مرتبہ اسے غور سے دیکھا۔ بلا شبہ وہ جس کا بھی نصیب تھا وہ خوش نصیب تھی۔ اس نے سوچا تھا کھانا پینا اب وہ چھوڑ چکی تھی۔ شہریار کے پیچھے ملازموں کی ایک قطار ڈائننگ ایریا کی طرف سے آ رہی تھی۔ وہ ہاتھوں میں کھانے کی مختلف ڈشز تھامے اس دن ان سب کے ساتھ کھانا کھاتے شہریار کو زندگی محسوس ہوئی تھی، جو اتنے عرصے میں وہ صرف محسوس کرنا چاہتا تھا۔ آج جیسے مہربانیوں کے سب در اس پر کھل چکے تھے۔ وہ لمحے اس کی زندگی کے خوبصورت ترین لمحے تھے، جنہوں نے اس کے دل کی دنیا کو ہمیشہ کے لیے آباد کر دیا تھا۔ فضا شفاف تھی، ہوا تیز اور خنک، موسم حسین تھا، اور اس حسین شب میں ان کے دل کسی اور ہی لے پر دھڑک رہے تھے۔ گلاب کے پھولوں کی خوشبو سے معطر وہ شہر۔ فضا شفاف تھی، ہوا تیز اور خنک، موسم حسین تھا، اور اس حسین شب میں ان کے کسی اور لے پر دھڑکتے دل۔ گلاب کے پھولوں کی خوشبو سے معطر وہ سنہری روشنیوں میں ڈوبا کمرہ تھا، اور وہیں دیوار کے شیشے کے سامنے بیٹھی وہ اپنا سراپا بگول دیکھ رہی تھی۔ آج سے پہلے وہ کبھی خود کو اتنی پیاری نہیں لگی تھی۔ اس کے عام سے نقوش بھی اس کے دل کی خوشی کی گواہی دیتے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ ہر نگاہ کا نظارہ بنی وہ دلہن سرخ اور سنہری عروسی لباس میں کسی سلطنت کی ملکہ لگتی تھی۔ اس سب سے اوپر اس کا وہ وقار تھا جو اسے اپنے خوابوں کو پورا کر کے ملا تھا۔ اس کی گردن اٹھی ہوئی تھی، کیوں نہ اٹھی؟ اسے ناز تھا۔ اس کے پاس بہت قیمتی رشتے جس پر جاں مارتے تھے۔ اس کے پاس شاہ نواز تھا، اس کے پاس رحیلہ تھی، اس کے پاس تایا تھے، تائی تھی، ان کی بے لوث محبتیں تھیں۔ ایک گھر تھا، خوشیوں بھرا گھر، جو قید نہیں تھا، جو اس کی حفاظت گاہ تھی۔ اس کے قدم ماضی کی ہر تلخی، ہر بری یاد اور ہر غم کی زنجیر سے آزاد تھے۔ اس نے اپنے لہنگے کو ذرا سا اٹھا کر اپنی مہندی لگے پاؤں دیکھے۔ اس کی نظر اس حسین سنہری پازیب پر پڑی تھی۔ ایک تشکر بھرا سانس لے کر اس نے اپنے پاؤں پھر چھپا لیے۔ اس لمحے شاہ نواز کی دلہن بنے اسے اپنے والدین کی شدت سے یاد آئی تھی۔ دل کی کیفیت عجیب تھی، وہ خوش تھی، مطمئن تھی، پر ہر لڑکی کی طرح یہ لمحہ ان رشتوں کے بنا ادھورا اور اداس سا تھا۔ آئی دیکھی تو، اتنی پیاری، اتنی حسین دلہن۔ دروازہ دڑام سے کھلا تھا، وہ چونکی تھی۔ دروازے سے اندر آتی وہ شوق ہوا اب باقاعدہ اس دلہن کے حسین ہونے کا اعلان کر رہی تھی۔ گلشن کی اداسی اڑن چھو ہوئی تھی۔ رحیلہ کی موجودگی میں کوئی مائکا لال بھی اداس نہیں رہ سکتا تھا۔ اس کے تاثرات پر ہنستی ہی چلے گی۔ ماشاءاللہ، اس دلہن کو ہر بری نظر سے بچانا میرے اللہ۔ وہ اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہی تھی۔ اے گل، تجھے پتا ہے شانی جیسا الو کا پٹھا بھی آج بہت مہنگے والے سیلون سے تیار ہو کر آیا ہے، اور کیا لگ رہا ہے، بڑے بڑے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ اس کی تو ٹور ہی بدل گئی ہے۔ وہ ہاتھ ہلا ہلا کر شاہ نواز کی لک پر تبصرے کر رہی تھی۔ گلشن کو حیرت نہیں ہوئی تھی، پر تجسس ضرور ہوا تھا۔ اچھا، اور یہ اچھا بڑی حسرت بھرا تھا۔ اچھا، تو زیادہ اتاولی نہ ہو۔ دیکھ گلشن، تیری سکھ دکھ کے ساتھی میں ہی ہوں۔ اگر تو مجھے شادی کے بعد بھولی یا مجھے نظر انداز کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ اسے نصیحت کر رہی تھی۔ بلا شبہ وہ کمرے میں آئی ہی یہی کرنے تھی۔ میری فکر نہیں کرو، آپ اپنا دھیان رکھنا بس۔ وہ مانی کی مسکراہٹ دباتے اب دوبارہ شیشے میں دیکھتے اپنا پلو ٹھیک کر رہی تھی۔ کیا مطلب؟ وہ آنکھیں سکیڑے وضاحت چاہتی تھی، مگر دروازے پر اعلان ہوا کہ بارات آ چکی ہے، لہذا اسے دلہن کو حال میں لے جانا تھا۔ چل اٹھ، آگے تیرے دلہے راجا۔ وہ سب بول کر اس کے بازو کو تھام چکی تھی۔ اس گہما گہمی کے عالم میں بھی وہ اسے بہت دور سے نظر آ گئی تھی۔ وہ اس کی نظر میں تقریب میں سب سے حسین لڑکی تھی۔ نگاہ بھٹک بھٹک کر اس پر آ کر رکتی تھی، اور ایسا کیوں ہوتا تھا؟ وہ وجہ سے انجان نہیں تھا۔ مسکرا کر اس نے اپنے سامنے بیٹھے گلشن اور شاہ نواز کو دیکھا تھا، ایک آئیڈیل کپل، لڑکا کرکٹر اور لڑکی رنر۔ آپ دونوں کو شادی کی بہت بہت مبارک، یہ میری اور ماما کی طرف سے۔ اس نے شاہ نواز کے ساتھ بیٹھتے ہوئے ایک لفافہ ان دونوں کو تھمایا تھا۔ گلشن بیٹا، سلطانہ نے ایک فائل اپنے بڑے سے بیگ سے نکالی تھی۔ وہ دونوں اس فائل کو دیکھ کر الجھے تھے۔ یہ تمہاری امانت ہے، یہ وہ گھر ہے جو میں نے تمہارے والد کے نام کیا تھا، اسلام آباد والا گھر، تمہارا گھر۔ پر آئی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی، پلیز اسے منع مت کرنا بیٹی۔ وہ اس کی سوال کرتی، پلیز اسے لینے سے منع مت کرنا بیٹی۔
وہ اس کی سوال کرتی انکار کرتی نگاہوں میں دیکھے بنا کہہ رہی تھی، آنٹی میں یہ وہ اصرار کرنا چاہتی تھی، نفی کرنا چاہتی تھی۔ نہیں، اگر تم یہ نہیں لوگی تو میں سمجھوں گی کہ تم نے مجھے کبھی معاف نہیں کیا تھا۔ کچھ بھی مزید کہے بغیر اس نے وہ فائل تھام لی